HM TV की वीडियोस में एक बार फिर से खुशामदीद। इज ऑटोमन एम्पायर कमिंग बैक? क्या सल्तनत उस्मानिया सच में वापस आ रही है? ये सवाल है कि जो 2024 के जाते जाते और 2025 के शुरू होते होते वेस्टर्न मीडिया में पूछा जा रहा है। पूछा भी क्यों ना जाए, क्योंकि इसके पीछे तो एक बहुत बड़ी और हैरान कर देने वाली वजह भी है। एक ऐसी वजह कि जो दुनिया को अचानक से नजर आई है। अब आप कहेंगे वो क्या वजह है, तो जरा पहले दुनिया के इस नक्शे को देखिए। नक्शे में नजर आने वाली ये सारे वो मुल्क हैं, वो सारी कंट्रीज हैं जिनको पिछले कुछ सालों की कड़ी मेहनत के बाद टर्की या तो पूरे तरीके से अपने कंट्रोल में ले चुका है, अपने पंजों के नीचे दबा चुका है, या फिर आधे तरीके से कंट्रोल में ले चुका है, या कहीं ना कहीं बहुत जल्द कंट्रोल बनाने की कोशिश कर रहा है। हैरानी की बात यह है कि टर्की ने सारा ही काम बड़ी ही खामोशी के साथ किया है, मतलब बिना किसी क्लेम के। जबकि इस बात में कोई शक नहीं है कि टर्की के जो प्रेसिडेंट हैं, मतलब कि रजब तैयब एर्दोगान, वो जब से पॉलिटिक्स में आए हैं शुरू से ही मुल्क के अंदर भी और मुल्क के बाहर भी इनके ऊपर ये इल्ज़ाम लगते रहे हैं कि वो ऑटोमन एम्पायर का ख्वाब देखते हैं, मतलब इसको रिवाइव करने की, इसको जिंदा करने की कोशिश करना चाहते हैं और इस नए सेकुलर मॉडर्न टर्की को ख़त्म कर देना चाहते हैं, जिसकी बुनियाद इसी दौर में मुस्तफ़ा कमाल अतातुर्क ने रखी थी। अब टर्की ने इतने सारे मुल्कों पर कंट्रोल किस तरीके से हासिल किया है, वो क्या करना चाहता है, इसके फ्यूचर में ख्वाब क्या हैं, और बल्ला रजब तैयब एर्दोगान के दुश्मन इनके ऊपर ये इल्ज़ाम क्यों लगा रहे हैं कि वो ऑटोमन एम्पायर को रिवाइव कर रहे हैं, बावजूद इसके कि हम तो देख रहे हैं कि टर्की का मैप बिल्कुल वैसे का वैसा ही है जैसा वो शुरू से हुआ करता था। इन सारे ही सवालों के जवाब आपको दिए जाएंगे। इससे पहले मैं आप लोगों से बस एक सवाल करना चाहता हूँ। सवाल ये है कि आप बता सकते हैं कि मौजूदा दौर में दुनिया का सबसे पावरफुल एम्पायर, या दूसरे अल्फाजों में कहूँ तो दुनिया का सबसे ताकतवर मुल्क कौन सा है? यकीनन आप सभी लोगों का सिर्फ एक ही जवाब होगा, और वो जवाब होगा यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका। और हाँ, ये जवाब बिल्कुल सही है, लेकिन सोचने वाली बात यह है कि मौजूदा दौर का जो दुनिया का सबसे ताकतवर मुल्क है, वो भी आज के दौर में ना तो किसी इलाके में जाकर डायरेक्ट इसको फतह करता है, इसको कांकर करता है, और ना ही अपने बॉर्डर्स को बढ़ाता है। मगर इसके बावजूद भी दुनिया के गिने चुने इलाके ही हैं कि जहाँ पर इसका राज ना चलता हो। वो जो भी चाहता है किसी न किसी तरीके से वो करके मनाता है, और ऐसा इसीलिए है क्योंकि भले ही वो रवायती अंदाज में किसी इलाके पर जाकर कब्जा ना करता हो, लेकिन इसकी बजाय वो IMF का इस्तेमाल करता है, जिसके जरिए से दुनिया के गरीब या कमज़ोर मुल्कों को अपने ऊपर डिपेंड कर दिया जाता है और फाइनेंशियली मजबूर हो जाते हैं, या फिर एक ऐसी कैंपेन शुरू कर दी जाती है जिससे किसी मुल्क की रजीम ही चेंज हो जाती है और इसी मुल्क के अपने मनपसंद लोगों को बिठा दिया जाता है। जिससे होता यह है कि हुकूमत की गद्दी पर तो लोकल लोग ही बैठे होते हैं, लेकिन इनका कंट्रोल अमेरिका के पास होता है, और फिर बाद में इसी मुल्क के बिल्कुल एक छोटी सी जमीन पर अमेरिका अपना एक मिलिट्री अड्डा बना देता है, और बस मिलिट्री अड्डा बन गया तो मानो पूरे मुल्क पर ही कब्जा हो गया। इसी नए अंदाज को फॉलो करते करते ही आज लगभग 70 से ज्यादा मुल्कों में अमेरिका के 800 मिलिट्री बेसिस मौजूद हैं, जो इसको दुनिया का सबसे ताकतवर एम्पायर बनाते हैं। अब क्योंकि इस नए दौर में सल्तनतें कायम करना और दुनिया के ऊपर राज करने का तरीका ही यही है, तो इसलिए जब टर्की में भी रजब तैयब एर्दोगान नाम की इस लीडर की एंट्री हुई कि जिसका ख्वाब ही सल्तनत उस्मानिया की विरासत को वापस लाना था, तो टर्की ने भी फिर थोड़े बहुत बदलाव के साथ इसी रास्ते पर ही चलना शुरू कर दिया। थोड़ा बदलाव यही था क्योंकि अमेरिका की तरह टर्की फाइनेंशियली तो स्ट्रॉन्ग है नहीं, तो इस चीज का इस्तेमाल नहीं कर सकता है। इसके बदले में इसने मिलिट्री और पॉलिटिकल डोमेन्स के साथ साथ सॉफ्ट पावर का भी इस्तेमाल किया, जो पावर इसको अपनी रिच हिस्ट्री, मतलब कि सल्तनत उस्मानिया की वजह से मिली थी। क्योंकि जाहिर सी बात है, इसने कई सदियों तक मुस्लिम दुनिया पर राज किया है और मुस्लिम दुनिया का लीडर रहा है, और अब हालात ऐसे हैं कि धीरे धीरे ऐसे मुल्कों की लिस्ट काफी लंबी हो चुकी है जिनको टर्की ने किसी न किसी तरीके से अपने ऊपर डिपेंड कर चुका है, या इनको मिलिट्री के जरिए से, या फिर पॉलिटिक्स के जरिए से, या फिर सॉफ्ट पावर के जरिए से अपने इन्फ्लुएंस में कर चुका है, जैसे कि नेदन, साइप्रस, सीरिया, इराक, कतर, लीबिया, अजरबैजान, अल्बानिया और कोसोवो जैसे यूरोपियन मुल्क भी। इनमें से अजरबैजान, सोमालिया, सीरिया और लीबिया जैसे मुल्क तो वो हैं जिनमें टर्की ने डायरेक्ट मिलिट्री का इस्तेमाल किया, बल्कि हम ये कह सकते हैं कि वो डायरेक्ट इन मुल्कों में जंग में ही कूद गया। नतीजा ये हुआ कि यहाँ पर टर्की तो स्ट्रांग हुआ ही, इसको इन सारे मुल्कों से जुड़ी हुई चीजों का एक्सेस भी मिल गया, साथ ही इन मुल्कों में रहने वाले लोगों के बीच इसकी पॉपुलैरिटी भी काफी बढ़ गई, जिससे इसका इन्फ्लुएंस भी काफी बढ़ा। मिसाल के तौर पर अजरबैजान को ही देख लें
تو جیسا کہ ہم جانتے ہیں کہ 2020 میں جب اس کی ارمینیا سے جنگ ہوئی تھی تو اس جنگ میں آذربائیجان جو بالکل ایک طرفہ جیت حاصل کی تھی، اس کی سب سے بڑی وجہ ٹرکی اور ٹرکی کے ڈرونز تھے۔ نتیجہ یہ ہوا کہ آج آذربائیجان ٹرکی پر اتنا مہربان ہے کہ مانو وہ اس کو اپنے بڑے بھائی کی طرح دیکھتا ہے، اور اس کی فارن پالیسی پر ٹرکی کا اثر کلیئر نظر آتا ہے۔ دوسری طرف افریقہ کا ایک غریب سا ملک صومالیہ کہ جس کا ایک چھوٹے سے ٹکڑے پر ایک نیا ملک مطلب کہ صومالی لینڈ بھی لگ بھگ بننے جا رہا تھا، اور پیچھے موجود ایتھوپیا اس کو کھل کر سپورٹ کر رہا تھا۔ پھر معاملہ یہ ہوا کہ ٹرکی نے نہ صرف صومالیہ کو بیک کیا بلکہ اتنا اسٹرانگلی بیک کیا کہ ایتھوپیا کو بہت جلدی اس بات کا احساس ہو گیا کہ ٹرکی صرف باتیں ہی نہیں کر رہا ہے بلکہ اگر جنگ ہوئی تو وہ پورے طریقے سے کود جائے گا، جس سے مجبوری میں ایتھوپیا کو صومالیہ کے سامنے ہی جھکنا پڑ گیا۔ اور دوسری طرف صومالیہ نے بھی اپنے آپ کو پوری طرح سے ٹرکی کے ہی حوالے کر دیا۔ ہر ملک کی طرح صومالیہ کا بھی جو اپنا قیمتی پورا سمندری علاقہ ہے وہ مانو ڈیل کے تحت ٹرکی کو ہی دے چکا ہے۔ ٹرکی کی نیوی وہاں پر اپنے پنجے گاڑ چکی ہے، اور ساتھ ہی ٹرکی نے صومالیہ سے یہ وعدہ کر رکھا ہے کہ وہ اس کو نیوی تیار کر کے دے گا، جو ابھی تک تو فی الحال ایگزسٹ ہی نہیں کرتی ہے۔ اور تو اور صومالیہ کے یہ جو پورا سمندری علاقہ ہے، اس سے جو بھی کمائی ہوتی ہے، جس طریقے سے بھی پیسہ بنتا ہے، آمدنی ہوتی ہے، اس سے 30% تو صرف اور صرف ٹرکی کو ہی جاتا ہے۔ اب اگر نظر ڈالیں لیبیا پر تو جیسا کہ ہم جانتے ہیں کہ جنرل محمد قذافی کے چلے جانے کے بعد لیبیا لگاتار سول وار کا سامنا کرتا رہا، اور آج کے دور میں وہ دو ٹکڑوں میں ڈیوائیڈ ہو چکا ہے۔ اس میں سے عبدالحمید دبیبہ کی وہ حکومت ہے جس کو UN بھی ریکگنائز کرتا ہے، اس کو ٹرکی کا سپورٹ حاصل ہے، جبکہ اس کے مقابلے میں خلیفہ حفتار کی حکومت کو رشیا، یونائٹڈ عرب ایمریٹس اور ایجپٹ جیسے ملکوں کا ساتھ حاصل ہے، بلکہ وہ تو کسی دور میں پورے لیبیا پر ہی کنٹرول حاصل کرنے جا رہا تھا، مگر آخری وقت میں ٹرکی کے ڈرونز نے جنگ کا نقشہ ہی بدل دیا۔ لیبیا کی اس جنگ میں ٹرکی کو ڈائریکٹ گھس جانے کا انعام یہ ملا کہ پہلے تو اس کو لیبیا کے اندر قدم جمانے کا موقع ملا، جس سے وہ دوسری افریقن کنٹریز میں بھی اپنے آپ کو آگے بڑھا سکے۔ اس کے علاوہ اس کو نہ صرف افریقہ میں ملٹری بیس بنانے کا موقع ملا بلکہ اس کی جو ملٹری اکانومی تھی وہ بھی کافی بوسٹ ہوئی۔ 2019 میں گریس جیسے کچھ یورپین ملکوں کو اس وقت بڑا جھٹکا لگا کہ جب ٹرکی نے لیبیا کے ساتھ مل کر میڈیٹرینین سی میں اپنا ایک اکانومک زون بنایا، اور اس کو بھی ڈیل کے تحت ٹرکی کے حوالے کر دیا گیا، مطلب کہ وہاں سے جو بھی گیس تیل وغیرہ نکلے گا وہ ٹرکی کے انڈر میں آ گیا۔ اب کیونکہ لیبیا کے بڑے علاقے میں رہنے والے عام لوگوں کا سپورٹ تو ٹرکی حاصل کر ہی چکا ہے، اس لیے اب جنگ سے اجڑ ہوئے لیبیا کو دوبارہ سے آباد کرنے کا ٹھیکہ یا یہ کہہ سکتے ہیں کہ کانٹریکٹ وغیرہ بھی ٹرکش کمپنیز کو ہی ملنے لگا۔ اسکول، باقی انفراسٹرکچر ہو یا پھر ہیلتھ کیئر ہو، سب کچھ ٹرکی کے ہی انڈر میں ہے۔ اس سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ لیبیا ٹرکی پر کس حد تک ڈیپینڈ ہو چکا ہے، یا اگر دوسرے الفاظوں میں کہیں تو ٹرکی کتنی مضبوطی کے ساتھ لیبیا کے اندر گھس چکا ہے۔ آگے بڑھیں اور مڈل ایسٹ پر نظر ڈالیں تو سیریا میں ابھی کیا ہوا ہے یہ مجھ کو آپ کو زیادہ ایکسپلین کرنے کی ضرورت نہیں ہے، بس موٹے موٹے طور پر آپ سمجھ لیجئے کہ سیریا کا جو فیوچر ہے وہ لگ بھگ ٹرکی کے اشاروں پر ہی طے ہوا کرے گا، کیونکہ جن چھوٹے بڑے اور کمزور گروپس کو ٹرکی لمبے وقت سے طاقتور بنانے کی کوشش کر رہا تھا، ان کی مدد کر رہا تھا، ان کو ٹرین کر رہا تھا، اب وہیں سارے گروپس ہی آگے بڑھ کر سیریا کی گدی تک پہنچ چکے ہیں۔ تو اسی لیے اب آگے کیا کیا ہونے جا رہا ہے یہ اتنا بھی زیادہ انپریڈکٹیبل نہیں ہے۔ آدھے سائپرس پر ٹرکی کا 1976 سے ہی کنٹرول ہے۔ اس کے علاوہ عراق میں بھی اس کا ملٹری بیس ہے، قطر میں بھی اس کا ملٹری بیس ہے۔ باقی ٹرکی کے علاوہ دنیا میں جو اور بھی 3-4 ٹرکش کنٹریز ہیں، مطلب کہ جہاں پر ٹرک لوگ رہتے ہیں، تو کیونکہ ہسٹوریکل یہ سب ایک ہی قبیلے کے ہیں، ایک ہی جگہ سے نکلے ہوئے ہیں، تو اسی لیے ان سارے ملکوں کی فارن پالیسیز پر بھی ٹرکی کا گہرا اثر دکھتا ہے۔ وہ اس لیے کیونکہ یہ سارے ملک ٹرکی کو اپنے بڑے بھائی کی طرح دیکھتے ہیں، اس لیے آپ دیکھیں گے کہ ٹرکی کی لیڈرشپ میں ان 4-5 ملکوں کی میٹنگ وغیرہ بھی ہوتی رہتی ہے۔ اس کے علاوہ افریقہ کی بھی جتنی ایسی کنٹریز ہیں کہ جہاں سے پچھلے 2-3 سالوں سے لگاتار آپ کے پاس ایک ایک کر کے اس طرح کی خبریں آتی رہتی ہیں کہ وہاں سے فرینچ ٹروپرز کو، مطلب کہ جو فرانس کی لمبے وقت سے آرمی موجود تھی، اس کو نکالا گیا ہے۔ وہاں پر بھی یہ دیکھا گیا ہے کہ فرانس کے چلے جانے کے بعد اگر کئی اور ملکوں کی انفلوئنس بڑا ہے تو وہ صرف 3 ملک ہیں۔ ان میں سے ایک تو چائنا ہے جو صرف اکانومیکلی اپنا انفلوئنس بڑھاتا ہے، جبکہ ملٹری کے لحاظ سے 2 ہی ملک بچتے ہیں، پہلا تو رشیا ہے جبکہ دوسرا ٹرکی ہے۔ فی الحال دوستو اس پورے ٹاپک کو لے کر آپ لوگوں کی کیا رائے ہے کمنٹ باکس میں ضرور بتائیں۔ ویڈیو اگر انفارمیٹیو لگی ہو تو لائک کرنے کے ساتھ ساتھ دوستوں کے ساتھ ضرور شیئر کریں۔